जी बिल्कुल, दी इकोनॉमी वॉच के नए एपिसोड के साथ मैं हूँ उमर हयात खान। और आज मैंने आपको ये बताना है कि आज मैं कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए ख़ज़ाना में ख़ज़ाना को कवर करने के लिए गया। और वहाँ पर आज मैंने ये देखा कि एक तरफ हुकूमती जो अरकान हैं, वो हुकूमत के ख़िलाफ़ बोल रहे थे, तो दूसरी जानिब जो हुकूमती इत्तेहादी हैं, वो भी हुकूमत के ख़िलाफ़ बोल रहे थे। आज जो सबसे बड़ी ख़बर वो यही थी कि साबिक वफाकी वज़ीर उमूर कश्मीर और मुस्लिम लीग नून के रुकन कौमी असम्बली सांगला हिल से चौधरी बरजीस ताहिर ने वजारत ख़जाना और स्टेट बैंक की जो कारकर्दगी है उस पर अदम इत्मीनान का इजहार किया। और उन्होंने इस पर बरहमी का भी इजहार किया कि हमें ये कहा जाता है कि सियासी अदम इस्तेहकाम है और सियासी अदम इस्तेहकाम की वजह से मुआशी अदम इस्तेहकाम है। तो उन्होंने ये कहा कि अगर ये सूरत हाल है तो क्या गवर्नर स्टेट बैंक या सेक्रेटरी ख़जाना वो किसी सियासत के अंदर मुलव्वस हैं? क्या वो सियासत कर रहे हैं? क्या उनका काम सियासत करना है कि वो सियासी अदम इस्तेहकाम का शिकार हो चुके हैं? क्योंकि पॉलिसीज़ उन्होंने बनानी है। और ये क्यों उन्होंने कहा? वो इस वजह से कहा कि रुपए की गिरती हुई कदर और डॉलर की बढ़ती हुई कदर पर आज तमाम जो अरकान कमेटी थे वो सीख पा नज़र आए हमें। और जो हुकूमती इत्तेहादी जमात जमीयत उलमा इस्लाम के मेंबर कौमी असम्बली और मेंबर कमेटी मौलाना सलाहुद्दीन अयूबी ने हमसाया मुल्क अफगानिस्तान की मिसाल दी। और उन्होंने ये कहा कि अफगानिस्तान का जो वजीर ख़जाना है उसने एक जमात भी स्कूल की नहीं पढ़ी और वो इस वक्त डॉलर को वहाँ पर कंट्रोल किए हुए है। लेकिन हमारे यहाँ पर बड़े मतलब माहिर और अहम ओहदों पर रहने वाले लोग आज गवर्नर स्टेट बैंक और सेक्रेटरी खजाना है, लेकिन मईशत का इस वक्त ये हाल है और डॉलर इनसे कंट्रोल नहीं हो रहा। उन्होंने ये कहा कि वजीर खजाना अफगानिस्तान ने तमाम जो लोग थे उनको बुलाकर ये कहा कि अगर डॉलर की कदर बढ़ी तो आप लोगों की खैर नहीं है। ये धमकी थी वजीर खजाना अफगानिस्तान की, अफगानिस्तान के जो मुआशी लोग मईशत से जुड़े हुए अफराद थे। लेकिन अब देखना ये है कि बरजीस ताहिर आखिर आखिर क्यों इतने सीखपा हैं, क्योंकि इस वक्त अगर ग्राउंड रियलिटीज को देखा जाए तो हर दिन डॉलर की कदर जो है वो बढ़ती जा रही है। हम ये भी देख रहे हैं कि इस वक्त डॉलर की कदर जो है वो आज भी 96 पैसा उसमें इजाफा हुआ है। और दिन ब दिन कोई ऐसा दिन नहीं है, गुज़िश्ता 20 दिनों से लगातार जो है वो डॉलर की कदर में इजाफा हो रहा है, रुपए की कदर में कमी हो रही है। और दूसरी जानिब हुकूमत टस से मस नहीं हो रही। स्टेट बैंक जो रेगुलेटर है वो टस से मस नहीं हो रहा। वजीर खजाना अगरचे ये कहते हैं कि 10 बैंकों के खिलाफ कार्रवाई की गई है, लेकिन वो कार्रवाई जो है हमें नजर नहीं आती। क्योंकि जब हमने स्टेट बैंक से ये सवाल पूछा कि बताएं वो कौन से 10 बैंक हैं कि जिनके खिलाफ कार्रवाई हो रही है, जिन्होंने जो डॉलर्स पर सट्टेबाजी कर रहे हैं, तो स्टेट बैंक ने कहा कि हमारे हम ये कॉन्फिडेंशियल डेटा है, सीक्रेट डेटा है जो हम आपको नहीं दे सकते। लेकिन सवाल यहाँ पर यह पैदा होता है कि आखिर हुकूमत इतनी बेबस क्यों है? इसकी बेबसी की वजह यही है कि ये हुकूमत जब आई थी तो सिर्फ और सिर्फ इसलिए आई थी कि इन्होंने इमरान खान के खिलाफ जो तहरीक अदम एतमाद है वो पेश करने के बाद, उसकी कामयाबी के बाद इन्होंने इलेक्शन अनाउंस करने थे। लेकिन ये इलेक्शन अनाउंस नहीं कर सके क्योंकि जो मुआशी हालात थे वो इस बात की इजाज़त नहीं दे रहे थे कि मुल्क के अंदर इलेक्शंस हों। लेकिन हम ये देख रहे हैं कि इस हुकूमत जो ये कह रही थी जब ऑपोजिशन में थी कि हम होते तो डॉलर जो है वो 120 पर होता, हम होते तो पेट्रोल जो है वो 100 रुपए लीटर होता। लेकिन आज हम ये देख रहे हैं कि पेट्रोल भी तारीख की बुलंद तरीन सतह पर है, डीजल भी तारीख की बुलंद तरीन सतह पर है, डॉलर भी तारीख की बुलंद तरीन सतह पर है, महंगाई भी तारीख की बुलंद तरीन सतह पर है। ये तमाम चीज़ें आज हमें तारीख की बुलंद तरीन सतह पर इसलिए नज़र आ रही हैं क्योंकि इस हुकूमत ने जो IMF से 1.16 अरब डॉलर लेने के लिए जो मुआहिदा किया है कि 50 रुपए फी लीटर पेट्रोलियम मसनूआत पर लेवी लगाएंगे, और फिर उसके बाद इन्होंने बिजली के रेट्स बढ़ाने का जो मुआहिदा किया, उसके बाद ये कैसे डॉलर को कंट्रोल कर सकते हैं। और यही हम देख रहे हैं कि स्टेट बैंक को अगरचे गुज़िश्ता हुकूमत ने ऑटोनॉमी दी, लेकिन मौजूदा हुकूमत आने से पहले वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल वजीर खजाना नहीं बने थे, उस वक्त मैंने ये सवाल किया था वजीर खजाना से, क्या आप स्टेट बैंक की ऑटोनॉमी का जो बिल है उस पर नजरसानी करेंगे?
کیا آپ اس کو واپس لیں گے؟ انہوں نے اس وقت کہا تھا کہ ہم اس پر قانون سازی کریں گے اور اس کو ریورٹ کریں گے، لیکن حکومت آنے کے بعد نہ تو اسٹیٹ بینک کی کچھ قانون سازی کو ہاتھ لگایا گیا، کہ جس پر جب اپوزیشن میں تھے تو تنقید کرتے تھے، اور انہوں نے کہا کہ اسٹیٹ بینک آئی ایم ایف کو بھیج دیا گیا ہے۔ ایسی صورتحال جب ہوتی ہے، آپ کو ہمیشہ میں کہتا ہوں کہ معیشت پر کبھی سیاست نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ جب یہ حکومت معیشت پر سیاست کر رہی تھی تو اس وقت ہم انہیں یہی بتاتے تھے کہ آپ لوگوں کی وجہ سے آج معیشت اس نہج پر ہے۔ آج سیاستدان اگر اپنی درست سمت کا تعین کر لیں اور یہ سمجھ لیں کہ ہم نے عوام کے لیے جو ہے وہ مہنگائی یا جو چیزیں ہیں ان سے عوام کو محفوظ رکھنا ہے، تو یقینی طور پر ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ جو مہنگائی بھی نہ ہوگی اور ایک اچھے طریقے سے ملک کی معیشت جو ہے وہ چلے گی۔ آج صلاح الدین ایوبی جو جے یو آئی کے رکن ہیں، انہوں نے ایک اور بات بھی کی، انہوں نے یہ کہا کہ ہم دنیا میں بھکاریوں کے نام سے جانے جاتے ہیں۔ جب آپ بھکاریوں کے نام سے جانے جاتے ہیں تو کوئی آپ کو بھیک جو ہے وہ تھوڑا تھوڑا کر کے جو ہے وہ بھیک ہی دیتا ہے، لیکن آج ہم نے یہ دیکھا کہ جو برجیس طاہر تھے وہ کافی ہمیں غصے میں نظر آئے۔ انہوں نے وزیر مملکت برائے خزانہ عائشہ غوث پاشا کو تقریباً 3 دفعہ ٹوکا۔ ایک دفعہ جب آئی ایم ایف کے جو معاہدے کے حوالے سے بریفنگ دی جا رہی تھی عائشہ غوث پاشا کی جانب سے، تو انہوں نے یہ کہا کہ یہ سب باتیں ہمیں اخبار سے معلوم پڑ چکی ہیں، آپ ہمیں یہ بتائیں کہ اس وقت جو آئی ایم ایف کی جو کنڈیشنز ہیں ان کنڈیشنز کے بعد کیا صورتحال جو ہے وہ پیش آنی ہے، کیا حالات ہوں گے، کیا ڈالر پر قابو پایا جائے گا، کیا معیشت بہتر ہوگی، کیا مہنگائی کم ہوگی۔ جب یہ تمام صورتحال کے حوالے سے ان سے بریفنگ طلب کی گئی تو وہ بریفنگ نہیں دے سکے۔ یہ اہم ایک نقطہ ہے کہ اس وقت جو حکومت پہلے یہ کہہ رہی تھی کہ ہم نے معیشت کو ہم ٹھیک کریں گے، لیکن آج معیشت ایک ایسے دوراہے پر کھڑی ہے کہ ان سے معیشت ٹھیک نہیں ہو رہی، اور پھر اوپر سے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ سیلاب کی صورتحال ہے اور تقریباً 30 ارب ڈالر سے زائد کے نقصانات سیلاب کی وجہ سے پاکستان کی معیشت کو فیس کرنے پڑ رہے ہیں، جو یقینی طور پر ایک بہت بڑا میرے خیال میں پاکستان کی معیشت کے لیے سیٹ بیک ہے۔ اور آج وزیر مملکت برائے خزانہ نے کہا کہ اب تک 160 ملین ڈالر یعنی 16 کروڑ ڈالر جو اقوام متحدہ کی جانب سے فائنینسنگ کی اپیل کی گئی تھی، اس میں سے 150 ملین ڈالر یعنی 15 کروڑ ڈالر جو ہے وہ پلیج ہو چکے ہیں، اور اس میں سے 45 ملین ڈالرز کی رقم جو ہے وہ اب تک پاکستان کو مل چکی ہے۔ لیکن کیا 45 ملین ڈالرز 30 ارب ڈالر کا نقصان پورا کر سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں۔ اور اب پاکستان کی معیشت ایک ایسے دورائے پہ کھڑی ہے کہ ہمارے پاس جو سینٹرل بینک کے ریزروز ہیں وہ 4.62 ارب ڈالر کے رہ چکے ہیں۔ 4.62 ارب ڈالر کے سینٹرل بینک کے ریزروز ہیں، کیونکہ اگر 8.62 ارب ڈالر میں سے سعودی عرب کے 3 ارب ڈالرز، چین کے 1 ارب ڈالرز جو سیف ڈپازٹ کی مد میں رکھے گئے وہ نکال دیے جائیں، تو پھر آپ کے پاس 4.62 ارب ڈالرز بچیں گے، اور پھر اگلے جو ویک جب یہ ہمیں پتہ چلے گا تو مزید اس میں سے 20 کروڑ ڈالر جو ہے وہ کم ہوں گے۔ اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے، اور پھر کسی نئے ایپیسوڈ کے ساتھ دوبارہ دی اکانومی واچ کے آپ سے مخاطب ہوں گے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔